बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दफ़ा 144 के हवाले से। ये ज़ाब्ता फ़ौजदारी का दफ़ा 144 है और इस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में बड़ी अहम समाअत हुई है और ये एक दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जमा करवाई गई थी और उसमें ये कहा गया था कि दफ़ा 144 का जो नफाज है वो गैर आइनी है और ये दफ़ा 144 इटसेल्फ गैर आइनी है और इसको ख़त्म किया जाना चाहिए और इस पर यह दरख्वास्त दायर की गई थी। 144 ये सेक्शन है ज़ाब्ता फ़ौजदारी का। ये जो कहते हैं कि दफ़ा 144 नाफिज हो गया, तो ये सेक्शन है 144 CRPC का, जो क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड है उसका ये सेक्शन 144 है। इसमें अख्तियार है जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी है उसके पास। अब ये अथॉरिटी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर है और जब बल्दियाती अगर कोई सिस्टम हो तो उसमें जो ज़िला नाज़िम होता है उसके पास भी ये अख्तियार है कि वो अगर कुछ इस तरह के मामलात बनते हैं कि ये अर्जेंट केसेस में होता है और जहाँ पर कुछ ऐसे मामलात हैं कि कोई ख़तरा है और ऐसा कोई ख़तरा है कि वहाँ पर हालात ख़त्म हो सकते हैं, किसी की जान जा सकती है, यहाँ पर कोई फसादात फूट सकते हैं, इस तरह के मामलात में ये किया जाता था। ये दफ़ा 144 बेसिकली बरतानवी राज का हमारे ऊपर मुसल्लत शुदा है। ये जो 1923 में भी हमारे सर पर ये जो है वो एक्ट ऑफ 18/2023 के तहत ये हमारे सर पर मुसल्लत किया गया था और ये ज़ाब्ता फ़ौजदारी आप जानते हैं कि 1898 से है। तो ये बेसिकली बरतानवी राज ने हमारे ऊपर मुसल्लत किया था जब बरतानिया के ख़िलाफ़ बरतानवी राज जो ज़ालिम राज था जो बादशाहत का, उसके ख़िलाफ़ जब बात की जाती थी और जब उसके ख़िलाफ़ अवाम जो बरसगीर के मुसलमान थे वो जब सारी चीज़ें देखते थे वो क्या करते थे, एहतजाज करते थे। अब उस एहतजाज को ख़त्म करने के लिए ये 144 का जो दफ़ा है ये ज़ाब्ता फ़ौजदारी में ऐड किया गया था और उसमें ये देखा गया था कि आया जो दफ़ा 144 है क्या ये आइन के मुताबिक है या नहीं है, क्योंकि तब तो एक दुश्मन मुल्क था, काबिज़ मुल्क था, मुसल्लत शुदा जो एक ताकत थी जो हमारे ऊपर मुसल्लत थी और हम बेबस थे, मजबूर थे और वो हमें अगर बरसगीर में किसी भी जगह पर कोई चंद लोग एहतजाज करते थे बरतानवी राज के ख़िलाफ़, ग़ुलामी के ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़, उस वक्त वो उस इलाके में जो बरतानवी यहाँ पर गोरे होते थे या उनके ग़ुलाम जो यहाँ पर मुख्तलिफ ओहदे दिए जाते थे वो यहाँ पर दफ़ा 144 नाफिज कर देते थे। ये किस लिए होता था कि जी वो जो ज़ालिम हैं या जो हम महकूम हैं और वो हाकिम हैं, हम ग़ुलाम हैं और वो हुक्मरान हैं। जब ग़ुलाम अपने हुक्मरानों के ख़िलाफ़ बात करता था या नाजायज़ कब्ज़े के ख़िलाफ़ बात करता था तो तब ये दफ़ा 144 नाफिज होता था। अब मुझे बताएं कि जब आईन पाकिस्तान में बाकायदा 1973 में आईन पाकिस्तान जो अब इस वक्त इम्प्लीमेंट है पाकिस्तान में कागजी तौर पर, जब वो आ गया तो उसके बाद क्या दफ़ा 144 की कोई गुंजाइश बाकी बचती है? कानून की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या कोई ऐसी गुंजाइश है कि अदालतें जो अभी भी इसको कायम रखें और अदालतें सारे के सारे मामले को देखें। अब हुआ ये कि अच्छा फिर ये मैंने आपको इसका बैकग्राउंड बता दिया। दफ़ा 144 का मतलब क्या है कि जहां पर आप उस इलाके में इमरजेंसी नाफिज कर देते हैं कि जी यहाँ पर आप नहीं कर सकते, एहतजाज नहीं कर सकते किसी खास चीज़ पर, जैसे डबल सवारी पर दफ़ा 144 होता था, तो ये उससे मुतल्लिक है। एक तो इसको चैलेंज किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इसमें अहम बात यह है कि जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत हमारे ऊपर मुसल्लत हुई है, वो बरतानवी राज था, आज अमरीकी राज है। वो जो मुसल्लत हुई है उसने जब से मुसल्लत हुई है दफ़ा 144 नाफिज रखा हुआ है और उसको हटाने का नाम तक भी नहीं लिया जा रहा वफाकी हुकूमत की तरफ से। जबकि इसी दफ़ा 144 की सब सेक्शन 6 है जिसमें यह कहा गया है कि नो ऑर्डर अंडर दिस सेक्शन शैल रिमेन इन फोर्स फॉर मोर देन 2 कंसेक्यूटिव डेज, कि वो 2 दिन से जायद जो दफ़ा 144 का ऑर्डर है वो रिमेन इन फोर्स नहीं रहेगा। और अगली बात, एंड नॉट मोर देन 7 डेज इन अ मंथ, और एक महीने में मैक्सिमम 7 दिन आप दफ़ा 144 नाफिज कर सकते हैं और 2 दिन इकट्ठे, मैक्सिमम 2 दिन इकट्ठे आप दफ़ा 144 नाफिज कर सकते हैं, इससे जायद आप नहीं कर सकते। जब ये सारा कुछ आईन पाकिस्तान हमारी जो खुद वो कानून दफ़ा 144 जो बरतानवी राज का हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया वो कह रहा है
کہ آپ 2 کنزیکٹیو ڈیز سے زائد نہیں دفعہ 144 نافذ کر سکتے اور 1 مہینے میں 1 ہفتے سے زائد نہیں کر سکتے ٹوٹل. تو پھر مجھے بتایا جائے کہ یہ 6 ماہ سے جو ہمارے اوپر یہ مسلط ہے دفعہ 144 اسلام آباد میں، یہ کس قانون کے تحت ہے؟ لیکن بدقسمتی یہ کہ یہ سیاست کی نظر ہو گئی. اہم درخواست تھی اور اطہر من اللہ صاحب نے یہ درخواست سنی. چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے 5 صفحات پر مشتمل اس درخواست کا فیصلہ دیا ہے، اور اس میں یہ فیصلے میں کہا ہے کہ درخواست گزار ریلی یا احتجاج کرنا چاہتا ہے تو وہ سپریم کورٹ کے وضع کردہ اصول اور قانون کے مطابق متعلقہ حکام سے اجازت کے لیے رجوع کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں دفعہ 144 کے نفاذ سے متعلق یہ درخواست تھی، جس میں بابر اعوان صاحب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پیش ہوئے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ عدالت کے سامنے رکھا. دوران سماعت درخواست گزار نے یہ موقف اپنایا کہ دفعہ 144 کا نفاذ پرامن احتجاج روکنے کے لیے ہے، یہ غیر آئینی ہے. برطانوی راج نے یہ قانون بنایا تھا جو آج بھی استعمال کیا جا رہا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ درخواست گزار اسد عمر دفعہ 144 سے کیسے متاثرہ فریق ہیں. اچھا، اب کوئی بھی سٹیزن ہے، جب 144 دفعہ آپ نے اسلام آباد میں کر دیا ہے اور ایک بندہ جو اسلام آباد میں رہائش پذیر ہے، تو کیا وہ متاثرہ فریق نہیں ہے؟ کوئی تو ڈیفینیشن بتا دے نا کہ متاثرہ فریق کیا ہوتا ہے. اچھا، کیا درخواست گزار اسد عمر کو پرامن احتجاج کے لیے اجازت لینے سے کسی نے روکا؟ انہوں نے کہا کہ احتجاج الگ معاملہ ہے، ہم تو دفعہ 144 کے بطور پاکستانی شہری، اسلام آباد کے شہری ہونے کے ناطے یہاں پر انہوں نے 144 نافذ کیا اور یہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے. وکیل پی ٹی آئی بابر اعوان نے کہا کہ اسد عمر پی ٹی آئی کے رہنما ہیں جو بہت سیاسی سرگرمیاں کرتے رہتے ہیں. اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ دھرنا کیس میں سپریم کورٹ نے طے کر دیا ہے کہ پرامن احتجاج کے لیے اجازت لینا ہوگی. اس جماعت کی 2 صوبوں میں حکومت ہے، کیا ادھر بھی کبھی دفعہ 144 نافذ نہیں کیا گیا؟ چیف جسٹس نے بابر اعوان صاحب نے کہا جی وہاں پر ایسے دفعہ 144 نافذ نہیں ہوا، اور اب بھی جہاں پہ حکومت ہے یہ نہیں ہوتا کہ جنرل آپ دفعہ 144 نافذ کر دیں اور وہاں پر لوگوں کا جو احتجاج کا حق ہے اس کو چھین لیں. اور ایک بات میں آنریبل اطہر من اللہ صاحب کے جو بطور قانون کے طالب علم یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ جب آئین پاکستان نے پروٹیسٹ کا رائٹ دیا ہے، اس کو سپریم کورٹ کی کوئی ججمنٹ نہیں آپ کو اس حق سے محروم کر سکتی. جب آئین پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ان کنڈیشنز میں رہتے ہوئے آپ احتجاج کر سکتے ہیں اور یہ آپ کا حق ہے اور دنیا کے، اور اطہر من اللہ صاحب تو پارلیمنٹ کی جمہوریت کی مثالیں دیتے ہیں. آج کہاں گئے وہ پارلیمنٹ اور جمہوریت کی مثالیں اور سپرمیسی جو ہے، جو سول سپرمیسی اور آئین کی جو بالادستی ہے وہ کہاں گئی کہ آئین میں لکھے ہوئے کے اوپر اور یہ دفعہ 144 جو واقعی گورنر جو برطانوی راج کا ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے اس کے حوالے سے آپ نے نوٹس کرنے ہی گوارا نہیں کرے. یہ اتنا اہم معاملہ تھا کہ اس کے اوپر آپ امیکس قرائے مقرر کرتے، عدالتی معاون اللہ نے آپ کو موقع دیا تھا، آپ اس معاملے کے اوپر سنتے فریقین کو اور اس کے اوپر ایک تگڑا فیصلہ دیتے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ایسا نہ ہوا. ساتھ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ بھی استفسار کیا کہ جو امن و امان کا معاملہ ہے یہ انتظامیہ کو دیکھنا ہے، جس میں عدالت کبھی مداخلت نہیں کرے گی. کیا پی ٹی آئی کی 2 صوبوں میں حکومت نہیں ہے جہاں دفعہ 144 کا اطلاق ہوتا ہے؟ چیف جسٹس نے کہا کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی کیا اسلام آباد میں دفعہ 144 کا نفاذ نہیں رہا؟ امن و امان برقرار رکھنا انتظامیہ کا کام ہے، عدالت اس میں مداخلت نہیں کرے گی. اور انہوں نے جو درخواست تھی وہ ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دی. اور آپ جانتے ہیں اسی طرح کی جب بغاوت کے مقدمے کو چیلنج کیا تھا، بغاوت کے دفعات کو، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دی تھی اور لاہور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا تھا. تو یہ چیزیں دفعہ 144 کا جو تفصیل ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی میں نے آپ کو بتایا ہے. فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ کیا درست ہے کیا غلط ہے. اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.